बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, हुकूमत और अपोजिशन का एक दूसरे को दबाव में लाने का सिलसिला जारी है। बड़ी खबरें हैं। सदर पाकिस्तान ने भी अपना दबाव बढ़ाना शुरू कर दिया है। उधर अजहर सिद्दीक एडवोकेट जो इमरान खान के लिए मुसलसल जदोजहद कर रहे हैं, अदालती जंग लड़ रहे हैं, उनकी एक पिटीशन भी पीर को उसकी समाअत मुतवक्को है। लेकिन ये सारे का सारा खेल जो है कि आया इंतखाबात का ऐलान होगा या नहीं। चूंकि आपको याद होगा कि मारूफ मज़ार नगार जो है हमारे अनवर मकसूद साहब, उन्होंने कहा था कि ना हुकूमत को पता है ना अपोजिशन को पता है इलेक्शन कब होंगे, ताकि अल्लाह मियाँ को भी नहीं पता, सिर्फ फौज को पता है इलेक्शन कब होंगे। लेकिन अब पीर के रोज एक उम्मीद बांधी है पीटीआई के लीडरों ने कि पीर को खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में इलेक्शन की जो है वो तारीखें आ जाएंगी। नाज़रीन, इनका पस मंजर भी बताऊंगा मैं आपको, और दूसरा इसके साथ जो इमरान खान ने जेल भरो तहरीक शुरू करने का जो ऐलान किया है उसके पीछे क्या कहानी है वो भी आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि अजहर सिद्दीक एडवोकेट जो है उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में पहले पिटीशन दायर की थी, बाद में उन्होंने वापस ले ली थी अदालत के कहने पर, लेकिन फिर दोबारा उन्होंने दायर की है और उस पिटीशन में उन्होंने ये मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि सेक्शन 57 के तहत जो है वो सदर पाकिस्तान चीफ इलेक्शन कमीशन को पाबंद कर सकता है कि आम इंतखाबात जो कि असम्बलियाँ दो तहलील हैं उनके हवाले से ऐलान किया जाए। और अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फिर भी बेहिसी का मुजाहरा करता है तो सदर पाकिस्तान खुद तारीख दे सकते हैं। उसका उन्होंने मिसाल अपनी पिटीशन में यह भी दी है कि जब हमजा शहबाज शरीफ से हलफ लेने का मामला था तो फाजिल अदालत ने यह हुक्म सादर किया था कि स्पीकर कौमी असम्बली जो है वो खुद हमजा शहबाज से हलफ लें, और ऐसा हुआ। लिहाजा इसकी नज़ीर मौजूद है, इसलिए पीर को यह समाअत होगी। और फिर उन्होंने अपनी पिटीशन में यह भी कहा है कि 1 माह और 3 दिन हो गए असम्बली की को तहलील हुए, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुख्तलिफ हीले बहाने कर रहा है। फिर लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से भी 2 टोक हुक्म जारी किया गया कि आइन से इनहराफ नहीं हो सकता, इसलिए फौरी तौर पर इंतखाबात का ऐलान किया जाए। लेकिन उसमें भी गवर्नर पंजाब जो है वो इलेक्शन कमीशन से मुशावरत में पड़ गए, जिसपे सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स भी आए। लेकिन अब ये मामला चला गया है ईवान सदर, जो कि सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब सुप्रीम कमांडर हैं, उन्होंने खत लिखा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। पीर को उन्होंने एक हंगामी मीटिंग जो है इसी सेक्शन 57 के तहत चीफ इलेक्शन कमीशन के साथ तय की है, और ये कहा गया है कि वो तशरीफ लाएं ऐवान सदर, जहां पे बैठ के सदर पाकिस्तान जो है उनके साथ मुशावरत के बाद तय करेंगे कि पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में कब इलेक्शन करवाए जाने हैं। चूंकि सदर पाकिस्तान ने अपने खत में बड़ी मायूसी का इजहार भी कहा है, उन्होंने कहा है कि मुझे उम्मीद थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी जिम्मेदारियों को महसूस करेगा और जल्द ही इस वाले से आम इंतखाबात का ऐलान कर दिया जाएगा, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से बेहिसी का मुजाहरा किया गया है। तो नाजरीन, ये बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। सदर पाकिस्तान का लेटर जो है कोई मामूली बात नहीं, फिर लाहौर हाई कोर्ट जो है हुक्म सादर कर चुकी है, पहले कह चुकी है, फिर लाहौर हाई कोर्ट में पीर को दोबारा भी समाअत है। लेकिन इसके साथ दूसरी अहम बात यह भी है कि जो इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से वो भी पीर तक के लिए समाअत मुलतवी हुई थी। पीर को हुकूमत जो है वो भी अपना प्रेशर बढ़ाएगी। हालांकि इस दौरान जो है वो माहिरीन कहते हैं कि इमरान खान साहब के पास इस वक्त कोई ऐसा कोई कागज का टुकड़ा नहीं है जिसके सहारे वो ये कह सकें कि उनको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। अलबत्ता उनके पास स्ट्रीट पावर मौजूद है। गुज़िश्ता रात भी लाहौर और बाकी लोगों के इर्द गिर्द के जो लोग थे, उनकी पार्टी के वर्कर थे, बहुत बड़ी तादाद में ज़मान पार्क के बाहर आ गए थे। लेकिन यही वजह है कि इमरान खान को कई मौके पे पार्टी के जो कारकुन हैं, पार्टी के जो लीडर हैं, वो वहां पे इतनी तादाद में आ जाते हैं कि जो पंजाब पुलिस जो है वो फिर उसको अपनी पड़ जाती है। गुज़िश्ता रोज भी अब देखें, इमरान खान की गिरफ्तारी का जिक्र था, लेकिन ऐसा लगता था कि पूरे पंजाब की जो पुलिस है उसकी गाड़ियां जो हैं वो एक लंबी कतार में वहां पे खड़ी कर ली गई थी। मिसाल के तौर पे अगर इमरान खान को गिरफ्तार भी कर लिया जाता तो क्या इतनी गाड़ियां उसके लिए दरकार थी? मेरा ख्याल है शायद इस पे पंजाब पुलिस का ये मौक़िफ़ हो कि जब हम इमरान खान को गिरफ्तार करेंगे तो उनके जो पार्टी वर्कर हैं जो बहुत बड़ी तादाद में ज़मान पार्क के बाहर होते हैं उनको भी गिरफ्तार करेंगे। और उसके साथ नाज़रीन, आपको ये बताना भी जरूरी है कि इमरान खान साहब ने एक कदम और आगे बढ़ के जो स्ट्रोक खेला, उन्होंने बुध से जेल बरो तहरीक का ऐलान कर दिया। उनका ये कहना है कि ये हमें जेल से डराते हैं, हम सारी जेलें जो हैं वो भर देंगे। और इसमें कोई शक नहीं है कि इमरान खान ने
وہ پتہ کھیل دیا ہے کہ اب حکومت جو ہے وہ تو ایک عمران خان کی گرفتاری کا سوچ رہی تھی بلکہ ڈرا رہی تھی، اور حکومت کے جو حمایدین ہیں، حکومت کے جو بڑے لیڈر ہیں، وہ یہ کہہ کے پریس کانفرنس بھی کرتے رہے ہیں کہ عمران خان کو وہ چیزیں نہیں ملیں گی جو وہ عام زندگی میں استعمال کرتے ہیں، یعنی وہی ہتھ کنڈے جو سیاستدان ایک دوسرے کے خلاف استعمال کرتے ہیں۔ لیکن اب عمران خان نے کہا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ سب سے پہلے وہ خود گرفتاری دیں گے، یعنی اب عمران خان صاحب کی گرفتاری میں پھر کوئی زیادہ دن نہیں ہونے چاہیے۔ اگر بدھ کو پی ٹی آئی جیل برو تحریک شروع کرتی ہے تو اس کا مطلب زمان پاک سے پہلے عمران خان صاحب گرفتاری دیں گے، اور پھر اس کے بعد جو ہے ورکر جو ہے وہ پورے پنجاب میں گرفتاریاں دینا شروع کر دیں گے۔ لیکن اس دوران کافی زیادہ ڈیولپمنٹ ہوگی، اور ایسی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی کافی آوازیں ابھر رہی ہیں جو عمران خان کی حامی ہیں، اور ملک چونکہ ایسی صورتحال میں ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے اس پہ بغلیں تو بجائی جا رہی ہیں، سیٹیاں بھی بجائی جا رہی ہیں کہ جی معاہدہ ہو گیا، لیکن جو مہنگائی کا سیلاب آ رہا ہے، جو ٹیکسوں کے نیچے عوام کو دفن کرنے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے، خود مسلم لیگ نون کے اندر سے ایک کمپین اٹھ کھڑی ہوئی ہے جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اسحاق ڈار کو ان کے عہدے سے ہٹایا جائے، حالانکہ یہ بھی کوئی مسئلے کا حل نہیں۔ کیا اسحاق ڈار کو ہٹانے سے وہ سارے کے سارے ٹیکس جو ہیں اسحاق ڈار کی کوٹ کے ساتھ چسپاں ہو کے اس کے ساتھ ہی چلے جائیں گے؟ ٹیکس تو پھر بھی عوام پہ لگیں گے، ٹیکس تو پھر بھی عوام کو ادا کرنے ہوں گے، اور نہ ہی ایسا کچھ ہوگا کہ اگر جناب اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ کے عہدے سے ہٹا دیا جائے کہ جناب ملک کے اندر کوئی ایسا ریلا آ جائے گا کہ ساری مہنگائی اس سیلابی ریلے میں بہ جائے گی، اور پھر ہم تم ہوں گے، بادل ہوگا، رقص میں سارا جنگل ہوگا۔ ایسا کچھ نہیں۔ اسحاق ڈار صاحب ہو، مفتاح اسماعیل ہو، حتیٰ کہ شوکت ترین صاحب بھی اب آ جائیں، بڑے سے بڑا جگادری یہ لے آئیں، حفیظ شیخ کو لے آئیں، جس کو مرضی لے کے آ جائیں، اب جو کچھ ہمارا طے ہو چکا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ وہ ہمیں بھگتنا ہے، وہ عوام کو بھگتنا ہے، عوام کو وہ ٹیکس دینے ہیں جو ٹیکس ہم پہ لگیں گے، جو کھانے پینے کی اشیاء جو مہنگی ہوں گی، جو ہمارے جو جس طرح پٹرول مہنگا ہوا ہے، پٹرول مہنگا ہوا ہے تو سمجھو عام آدمی پہ بوجھ آیا کہ آیا، اور ابھی اور مہنگا ہونے والا ہے۔ اور دلچسپ بات ناظرین آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ابھی منی بجٹ جو ہے اس کے منظور ہونے میں ایک دن باقی تھا، لیکن ایف بی آر نے ٹیکس ایک دن پہلے لگا دیے تھے، کیونکہ یہ سب جگاڑی لوگ ہوتے ہیں، ان کو پتا ہوتا ہے کہ ایک دن کا ٹیکس کتنے ارب بنتا ہے، تو اس میں پھر جگاڑی لوگ اپنا حصہ نکال لیتے ہیں، کیونکہ وارداتیوں کو تو پتا ہوتا ہے کہ اتنا ٹیکس ہم نے لگایا ہے تو باقی جو پیسے آئیں گے ہم نے کہاں کہاں کس کس کی جیب میں ڈالنے ہیں۔ کیونکہ ملک میں آئین اور قانون کی اگر حکمرانی ہو، اگر ہمارا ملک جو ہے واقعی جہاں پہ آئین اور قانون کا احترام کیا جاتا ہو، تو آج تک ہماری عدالتیں جو ہے ایف بی آر کو پکڑ چکی ہوتی ہیں نیچی سے کہ عوام پہلے ہی مر رہے ہیں، ابھی منظوری ہوئی نہیں منی بجٹ کی تو آپ نے ٹیکس پہلے لگا دیے۔ تو لہٰذا چونکہ ہماری عدالتیں بھی بے بس نظر آتی ہیں ایسے معاملات میں، ان کو بھی نہیں پتا ہوتا ہے کہ ایف بی آر کی یہ گھن چکر جو ہے کیا ہے، ایف بی آر کیسے چکر دیتا ہے، چکر دے گے عوام کو، اور ابھی عوام کو اور چکر آئیں گے، اور وہ چکر ہوں گے مہنگائی کے، کیونکہ تیز ترین مہنگائی ہے، بجلی انتہائی زیادہ مہنگی کر دی گئی ہے، گیسوں کا جو قیمتیں ہیں وہ پہلے سے بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں، اور عام آدمی جو ایک چھوٹا ملازم ہے اس کی تنخواہ بھی، حتیٰ کہ جس بندے کی تنخواہ لاکھ سوا لاکھ ہے اس کا گزارا بھی اب بہت مشکل ہوگا جو شہر میں رہتا ہے۔ البتہ کچے کوٹھوں میں چلے جائیں، واپس پتھر کے دور میں واپس چلے جائیں، جب گیس نہیں جاتے میں ہوتی تھی، رات کو دیا جلایا کرتے تھے، لالٹین جلایا کرتے تھے، پھر تنخواہ 30,000 ہو جائے اور پھر سبزیاں اپنی اگائی ہوں پھر تو گزارا ہو سکتا ہے، لیکن موجودہ حالات میں جب آپ نے سبزی بھی مارکیٹ سے جا کے خریدنا ہے اور پیاز بھی آپ نے جناب علی 250 روپے کلو جا کے خریدنا ہے، تو پھر یہ ساری تنخواہ کا حساب لگائیں، اور ایک مہمان اگر آپ کو مہینے میں پڑ گیا نا کسی سرکاری ملازم کو، یقین مانے اس کے بجٹ کا ستیہ ناش ہو جائے گا۔ تو ناظرین یہ ساری صورتحال ہے جو اس وقت ہمارے ملک کو درپیش ہے، اور پیر کے روز اگر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں صدر پاکستان عام انتخابات کا اعلان کر بھی دیتے ہیں تو یہ ٹیکس عوام پہ موجود رہیں گے، یہ مہنگائی موجود رہے گی، عوام بیچاری پستے رہے گی، عوام کا پرسان حال کوئی نہیں۔ اشرافیہ کی موجیں ہیں، اشرافیہ جہاں بھی ہے، اسٹیبلشمنٹ میں ہے، سیاستدانوں میں، بیوروکریسی میں ہے، ان کی موجیں ہیں، تو یا پھر جو کرپشن کا 2 نمبر کا سمگلنگ کا پیسہ جو لوگ بنا رہے ہیں، یا ان کی موجیں عوام کے لیے تو بری، انتہائی بری خبریں۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔